अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मी अकबर। होप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग कर रहे हैं एजुकेशन 201 का लेसन नंबर 13। लेसन नंबर 13 से ऑनवर्ड हम 15 तक कर देंगे आज एक इस वीडियो में। ये आपकी वीडियोस मिड टर्म रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो चलिए जी करते हैं अपनी वीडियो को स्टार्ट। लेसन नंबर 13 है सिचुएटेड कोऑर्डिनेशन। अब सिचुएटेड कोऑर्डिनेशन होती क्या है? अगर हम बात करते हैं सिचुएटेड कॉग्निशन की, तो याद रखिए कि एक ऐसी थ्योरी है जिसमें हर चीज़ का इल्म समा सकता है। यानी कि अगर हम कहते हैं कि वो नॉलेज जो होता है, अगर उसकी सिचुएशन बेस्ड नॉलेज है तो भी वो सिचुएटेड कॉग्निशन के अंदर आ सकता है। अगर इसे हम प्रॉपर इंग्लिश में देखते हैं तो हम कहेंगे कि सिचुएटेड कॉग्निशन इज अ थ्योरी दैट पोजेस द that knowing is inseparable from doing by arguing that our knowledge is situated in activity bound to social, cultural and physical context. आगे चल के मैं आपको बताऊंगी इसकी डिटेल्स, यानी कि अभी तो मैंने सिर्फ पहले आपको बताया कि हर चीज़ के इनको कहते हैं। अब हम देखते हैं कि बेसिक आइडिया क्या था, पर्सपेक्टिव क्या थे इस थ्योरी के। अब इसमें बताया गया था कि हर चीज़ के इल्म को इस थ्योरी में रखा गया। अब देखिए, नोइंग इज अटैच टू डूइंग। अब किसी चीज़ को जानना उस वक्त तक मुमकिन हो सकता है जब तक हम वो काम करें। अगर हम वो काम नहीं करेंगे हम उस चीज़ को जान नहीं सकते। आर्गूमेंट भी होता है, जब हम काम करते हैं तो डिफरेंट आर्गूमेंट्स भी आते हैं। फिर इसके बाद कहा यह गया कि आर नॉलेज इज सिचुएटेड इन एक्टिविटी, यानी कि जब तक हम कोई काम नहीं कर सकते तब तक हमें कुछ पता नहीं चलेगा। जैसे ही हम कोई काम करेंगे तो हमें नॉलेज होगा उसके बारे में। तो ये कहा गया कि जितनी भी नॉलेज है वो इस एक्टिविटी के अंदर होती है। अब वो एक्टिविटी कैसे होगी? देखिए, वो एक्टिविटी सोशल भी हो सकती है, कल्चरल भी हो सकती है और फिजिकल कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग भी हो सकती है। इसके बाद है जी, दिस मॉडल ऑफ नॉलेज एंड लर्निंग रिक्वायर्स। ये जो मॉडल है ना नॉलेज और लर्निंग का, इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है थिंकिंग ऑन द फ्लाई रेदर देन द स्टोरेज एंड रिट्राइवल ऑफ कंसेप्चुअल नॉलेज। यानी कि हम सोचें, अगर मैं इस बात को डिटेल में डिस्कस करती हूँ तो मैं कह सकती हूँ कि थिंकिंग ऑन द फ्लाई का मतलब हुआ कि ज़ाहिरी चीज़ को देखना या ऊंचाइयों तक सोचना। बेसिकली ऊंचाइयों तक सोचने को हम थिंकिंग ऑन द फ्लाई कहते हैं। इसमें हम कॉन्सेप्चुअल चेंजेस, मतलब कॉन्सेप्चुअल नॉलेज की तरफ भी बात करते हैं, बट ज़्यादा इंपॉर्टेंस इस चीज़ की होती है ना इस मॉडल के अंदर, यानी इस थ्योरी के अंदर, दैट इज थिंकिंग ऑन द फ्लाई। अब ये जो थ्योरी है ये एम्फसाइज करती है परसेप्शन पर। ये थ्योरी किस चीज़ पे एम्फसाइज करेगी? ये परसेप्शन पे करती है। ऑल पर्पस दैट मेमोरी प्ले अ सिग्निफिकेंटली डैमेज्ड रोल इन द लर्निंग प्रोसेस। ये प्रपोज करती है ना कि अच्छा, ये ऑल पर्पस नहीं था, वो मैं जल्दी में देख गई थी। एंड प्रपोज इज दैट, ये प्रपोज करती है मेमोरी को कि वो एक सिग्निफिकेंटली डैमेज रोल प्ले करती है जी लर्निंग प्रोसेस के अंदर। अगर हम इसके बैकग्राउंड को देखें तो हमें पता चलेगा कि 1970s में अक्कर हुई थी, यानी कि इसे बनाने के पीछे किस चीज़ के अवामिल क्या थे, या वो ईयर कौन सा था जिसमें ये सब हुआ। तो ये 1970s में हुई थी, और ये तब हुई थी ना कि जब 1970s में मैथ जब बच्चे सॉल्व करते थे तो उनके अंदर, मतलब वो जब क्वेश्चंस करते थे, ग्रेजुएट जब हो जाते थे स्कूल से या कर रहे होते थे, तो वो सब उन्हें मुख्तलिफ डिससेटिस्फैक्शन होती थी उन्हें सॉल्व करने के लिए। अब कुछ तो अटेम्प्ट्स ऐसी ली गई जिन्हें सिलेबस के अकॉर्डिंग किया गया, विद रियल वर्ड से जोड़ दिया गया। अब जो प्रॉब्लम्स थी ना वो डिटरमिन करती थी रियल कॉन्टेक्स्ट को। अब इसे देखते हुए रिसर्च स्टार्ट हुई, तो यूं थ्योरी अक्कर हुई। डेवलपमेंट में हम देखते हैं जी, एलन कॉलिंस थे 1988। उन्होंने इस थ्योरी को लिखा था और बताया था। उन्होंने बताया कि सिचुएटेड लर्निंग बेसिकली होती क्या है। द नोटेशन ऑफ लर्निंग नॉलेज and skill in context that reflect the way that will use in the real life। यानी कि वो इल्म या किसी चीज़ को पर महारत हासिल करना जो कि हमारी ज़िंदगी में, हमारे रियल लाइफ में काम आ सके, उसे हम कहते हैं जी सिचुएटेड लर्निंग। ये जो कॉन्सेप्ट है ना, ये इनकरेज करता है एजुकेटर्स को वो प्लेस करें स्टूडेंट को अंडर एनवायरनमेंट दैट इज सिमिलर एज पॉसिबल टू द कॉन्टेक्स्ट इन विच देयर लर्निंग विल एक्चुअली बी यूज। यानी कि ये बात करता है कि
یہ کانسیپٹ جو ہوتا ہے وہ ایجوکیٹر یعنی ٹیچرس کو انکریج کرتا ہے، وہ یوز کرتی ہیں، وہ اسٹوڈنٹس کو پر انہیں ایک ایسا ماحول فراہم کرتی ہیں جو انوائرمنٹ کے نزدیک ہوتا ہے، اور ساتھ ساتھ وہ سب چیز بھی پڑھاتی ہیں جو سلیبس یا کانٹیکٹ کے اندر ہوتا ہے۔ اچھا جی، یہاں پہ ہمیں دیا گیا ڈیولپمنٹ کے ایک آپ کو ڈائیگرام دی گئی ہے جی۔ لیو اینڈ وینگر 1991 لرننگ جنریٹو ہے این ایکٹ آف کریشن اور کو کریشن۔ پھر سوشل یا ڈیفینیشن بتائی گئی کہ اکر ان پارٹنرشپ ود ادرس، lived in take place in setting that make learning more relevant, useful and transferable۔ اس کے بعد یہ سچویٹو کوگنیشن تھیوری میں بیسیکلی ہم نے 3 چیزیں دیکھی۔ شروع میں نے آپ کو بتایا تھا ایکٹیویٹی اور اکارڈنگ ٹو کانٹیکسٹ اور کلچر۔ 3 چیزیں ہیں جی اس کی، ایکٹیویٹی، کانٹیکسٹ اور کلچر۔ اب کمیونٹی میں کیسے سے پریکٹس کیا جا سکتا ہے؟ امبیڈڈ لرننگ ان ایکٹیویٹی یوز اے سوشل اور فزیکل کانٹیکسٹ، یعنی کہ لرننگ کو امبیڈ کر دیں جی ایکٹیویٹی کے اندر، سوشل اور فزیکل کانٹیکسٹ کو یوز کیا جائے۔ لرننگ از، اب لرننگ کیا ہے؟ یاد رکھیں لرننگ جو ہوتی ہے وہ ڈیمانڈ ڈرائیون ہوتی ہے، سوشل ایکٹ ہے اور کریٹو انڈیویجول آئیڈینٹی فارمیشن ہوتی ہے۔ اگر ہم کمیونٹی کی بات کرتے ہیں یا اس کے اپرینٹس کی بات کرتے ہیں تو لرنر پرسیو implicit knowledge and explicit knowledge۔ اب implicit اور explicit knowledge کو ہم لوگ ڈسکس کر چکے ہیں پچھلے لیکچر میں، ہوپس آپ کو یاد ہوگا۔ by observing experts educational workplace environment۔ اب بات سمپل سی تھی کہ کیسے لرنر کو مل سکتا ہے کسی بھی چیز میں سے نالج، تو وہ اپنے ایجوکیشنل کو دیکھے گا، یعنی اپنے اسکولس کو دیکھے گا، ورک پلیسز کو دیکھے گا، انوائرمنٹ کو ایون چیک کرے گا کہ کیا چیز ایسی ہے جس میں ہم وہ ایکسپیرینس کرے گا اور اس کے بعد وہ اس چیز کو لے لے گا۔ اچھا یہاں پہ تھوڑا سا میں آپ کو بتا دوں، دیکھیں ایکسپیرینس تھا نا تو اس کیا بنا ایکٹیو ایکسپیریمنٹیشن۔ کریٹیکل ریفلیکشن جب آیا تو ایبسٹریکٹ کنسیپچلائزیشن میں یہ چینج ہو گیا۔ اب جی ہمارے پاس ٹاپک نمبر 78 ہے، دیٹ از ٹریڈیشنل ایجوکیشن ورسز سچویٹڈ کوگنیشن۔ براؤن، کولن اینڈ ڈکٹ سیز ٹریڈیشنل ایجوکیشن separation between knowledge and doing، یعنی کہ اگر ان دونوں نے کہا نا کہ دیکھیں جو ٹریڈیشنل ایجوکیشن ہوتی ہے نا اس میں نالج اور ڈوئنگ کو الگ کر دیا جاتا ہے۔ نالج کو ٹریٹ کیا جاتا ہے ایز اے انٹیگرل، تھیوریٹیکلی انڈیپینڈنٹ اینڈ سیلف سفیشینٹ۔ اگر ہم ٹریڈیشنل ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ سیپریشن بٹوین نالج اینڈ ڈوئنگ۔ اب نالج کو کیسے وہ ٹریٹ کرتے ہیں ایز انٹیگرل، تھیوریٹیکلی انڈیپینڈنٹ اینڈ سیلف سفیشینٹ۔ اس کے بعد یہ سچویٹڈ لرننگ انوائرمنٹ کون سی ہوتی ہے، کون سے ایسے کانسیپٹ تھے جن پہ یہ تھیوری بنی۔ کانٹیکسٹ ہم نے بات کی تھی، کانٹیکسٹ کی، کانٹیکسٹ میں کیا کیا آتا ہے جی، انوائرمنٹ اینڈ سیٹنگ، کنٹینٹ، کانسیپٹ، ایکٹیویٹی، سچویشن، فیسیلیٹیشن، انٹرنلائز اینڈ انفارمیشن، اسیسمنٹ، کوگنیٹو گروتھ۔ یہ جی 4 کانسیپٹ ہے اور یہ آپ کو یاد کرنے تھے کیونکہ یہ کافی امپورٹنٹ ہے۔ آگے بڑھنے سے پہلے کائنڈلی میں چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، ویڈیو پسند آتی ہے تو کمنٹ بھی کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور انہیں بھی کہیے گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ سچویٹڈ کوگنیشن پارٹ 2، لیسن نمبر 14، ٹاپک نمبر 79، لرننگ کمیونٹیز اینڈ انسٹرکٹر رول۔ اب لرننگ کمیونٹیز کیا ہوتی ہیں؟ اگر ہم بات کرتے ہیں نا لرننگ کمیونٹیز کی تو ہم کہیں گے سچویٹڈنیس، یعنی کہ اب سچویٹڈنیس میں کیا ہوتا ہے، امبیڈڈ ہوتی ہے جی لرننگ ان رچ سوشل سچویشن۔ کس میں امبیڈڈ ہوتی ہے؟ لرننگ ان رچ سوشل سچویشن۔ پھر اس کے بعد کامنلٹی ہوتی ہے، کامن ایلٹی، یعنی کریٹ اے سینس آف انکلچریشن اینڈ آئیڈینٹی۔ اور پھر انٹرڈیپینڈنسی۔ اب انٹرڈیپینڈنسی کیا ہوتی ہے؟ انٹرڈیپینڈنسی کیا ہوتی ہے جی، شیئر ایکسپرٹیز اینڈ پرسپیکٹو۔ انفراسٹرکچر، اب انفراسٹرکچر میں ہمارے پاس کیا آئے گا، میکنزم آف اکاؤنٹیبلٹی تھرو اسٹرکچر۔
اس کے بعد جو موٹیویشن تھا وہ سچویشن جس میں ہم ایمفیسائز کر سکتے ہیں کہ لوگ کیسے آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں اور according to their perception in a group. According to this way, thinking student can motivate to learn by participating in communities where learning is valued. موٹیویشن بیسیکلی وہ پروسیس جب ایک اسٹوڈنٹ ایک کام کرتا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ اس کے ریزلٹ میں اس کے سامنے بیٹھے گروپ میں یا اس کے ٹیچرز اس کے مینٹورز کیا ریئیکشنز دیتے ہیں تو وہ موٹیویٹ ہوتا ہے. اگر اچھا ریئیکشن ملتا ہے تو وہ موٹیویٹ ہو جاتا ہے. ادروائز انسٹرکٹر رول اس میں کیا ہوتا ہے؟ موو اوے فرام پرووائڈنگ اسٹرکچرنگ انفارمیشن، فوکس آن ماڈلنگ، کوچنگ اینڈ اسکافولڈنگ. اس کے بعد ہے جی کلاس روم امپلیکیشن. اب کلاس روم امپلیکیشن کیا ہے؟ نوئنگ از ناٹ این آبجیکٹ اینڈ میموری از ناٹ اے لوکیشن. یاد رکھیں جو نالج ہوتا ہے وہ کوئی آبجیکٹ نہیں ہوتا اور نہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ میموری کوئی لوکیشن ہے. نالج از سوشلی کنسٹرکٹڈ. علم کو بنایا جاتا ہے، علم کو سوشلی کنسٹرکٹ کیا جاتا ہے. اگر ہم بات کرتے ہیں نالج کی تو ہم کہیں گے کہ نالج جو ہوتا ہے وہ لوگوں کے ایکشن کے اندر چھپا ہوا ہوتا ہے اور یہ نیچرلی ہوتا ہے. یاد رکھیں یہ نیچرلی ہوتا ہے. جو لوگ دوسرے کام کرتے ہیں ان کے ریئیکشنز، ان کے ایکشنز کے اندر علم چھپا ہوا ہوتا ہے. جیسے ہی کوئی دوسرا انسان دیکھتا ہے اسے کچھ نہ کچھ علم ملتا ہے ان لوگوں کی دیکھ کر. اس کے بعد ہے جی میڈیشن آرٹی فیکٹس. اب میڈیشن آرٹی فیکٹس کیا ہوتے ہیں؟ Cultural models are not held by individuals but live in the practices of community and how people engage with each other, as well as any tool they use in this specific culture context. یعنی کہ میڈیشن کے اندر ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو کلچر کے اندر ماڈل یوز ہوتے ہیں نا، جیسے کہ اگر میں بات کرتی ہوں ایک انسان کسی کمیونٹی کے اندر رہ رہا ہے تو وہ ان کے رہن سہن کے طریقے کو اپنائے گا. وہ جس چیز سے کام لے رہے ہیں، جس چیز سے وہ ہیلپ لے رہے ہیں، وہ ساری چیزیں وہ اڈاپٹ کرے گا تاکہ وہ زندگی کو ایک آسان طریقے سے گزار سکے، یعنی پرسکون زندگی گزار سکے. اس کے بعد ہے جی the reciprocal influences signifies concept of systematic causality in place of more common assumed linear causality. تو یہ تھا جی ہمارا کس نے کہا تھا؟ ولسن اور میئر نے 2002 میں. یہ MCQs ریلیٹڈ تھا. اس کے بعد ہے ٹاپک 81 situated cognition in education. Knowing how to participate in social practice has a large role in schools. schools میں کیا امپورٹنٹ ہوتا ہے؟ دیکھیں اسکولس کا کام کیا ہوتا ہے؟ اسکول کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ بچے کو بتائے کہ وہ کس طرح سوشل پریکٹسز میں پارٹیسپیٹ کر سکتا ہے، یعنی کہ وہ کس طرح کھیلوں میں حصہ لے کر ایک نمایاں پوزیشن حاصل کر سکتا ہے، خود کو موٹیویٹ کر سکتا ہے. اسٹوڈنٹ کو ایون انکریج کرتا ہے کہ وہ سائنٹسٹ بنے یا جو چیز اسٹوڈنٹ بننا چاہتا ہے اسے وہ انکریج کرتا ہے. یہاں پر ہمارے پاس یہ 3 چیزیں تھیں تو آپ کے MCQs کے اندر آ سکتے ہیں. اسٹوڈنٹ آر انکریج ٹو تھنک اینڈ مور لائک سائنٹسٹ. اب چلتے ہیں جی ہم ٹاپک نمبر 82 پر، دیٹ از فینومنا ایکسپلین بائی دا تھیوری. اس میں اتنا زیادہ امپورٹنٹ کچھ نہیں تھا، پھر بھی ہم تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں کہ مس میچ ہوتا ہے جی لرننگ سچویشن ان اسکول اور ریئل ورلڈ سچویشن میں. کہا یہ جاتا ہے کہ جو لرننگ ہوتی ہے نا وہ کنسیو کی جاتی ہے بائی انکریزنگ پارٹیسپیٹنگ ان کمیونٹیز آف پریکٹسز. لرننگ از کو کنسٹرکٹیو پروسیس ان وچ آل پارٹیسپینٹ چینجز
and are transformed through their action and relation. फेलियर अगर हम बात करते हैं ना फेलियर के, तो नॉलेज की अगर हम बात करते हैं तो कहा यह जाता है कि जिंदगी भर की या लाइफ प्रैक्टिसेस के दौरान नॉलेज को एक्वायर किया जा सकता है, जो कि लोगों की जिंदगी को देख के हासिल किए जाते हैं। इसके बाद है जी लर्निंग इन्वॉल्व सोशल पार्टिसिपेशन। ये हमारे पास जी ट्रेनिंग बाय एब्स्ट्रैक्शन इज अ लिटिल यूज। लर्निंग जो होती है वो सोशल पार्टिसिपेशन के थ्रू इन्वॉल्व की जाती है या उसके अंदर सोशल पार्टिसिपेशन होती है। अगर हम यहाँ कहते हैं कि कॉग्निशन टेक प्लेस विद इन अ वर्ड नॉट इन माइंड, तो ये बात भी हमारे पास एक आ गई। कहा यह गया कि देखिए कॉग्निशन जो होती है वो दिमाग के अंदर नहीं होती, दुनिया में पाई जाती है। अगर हम कहते हैं जी लर्निंग इज इनहेरेंटली अ सोशल फिनोमेना, तो हम कहेंगे कि कॉग्निशन इज अ मैटर ऑफ साइन एक्टिविटी। और सिम्बियोसिस, अब सिम्बियोसिस क्या है? ये कॉन्टिन्यूसली डायनामिक और डायनामिक प्रोसेस है, या हम कह सकते हैं कि डायनामिक एंड प्रोडक्टिव एक्टिविटी ऑफ अ साइन है। इसके बाद जी बेनिफिट्स ऑफ सिचुएटेड कॉग्निशन है जी स्टूडेंट के लिए। स्टूडेंट के क्या बेनिफिट हो सकते हैं इस कॉग्निशन से? वो अप्लाई करेगा, नॉलेज को अप्लाई करने का तरीका सीखेगा। इसके बाद स्टूडेंट कैन सी द इम्प्लीकेशन ऑफ नॉलेज। बस काफ़ी है, 2 मार्क्स का ही आपका क्वेश्चन आता है, इतना ज़्यादा नहीं आता। अब जी क्रिटिसिज्म भी होते हैं इस नॉलेज पर, इस थ्योरी पर। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि थ्योरी पे क्रिटिसिज्म हर थ्योरी पे होते हैं। तो जब ये थ्योरी आई तो इसमें बहुत सारी बातें तो थी सोशल रिलेटेड, बट यहाँ पर एक खास इंसान या किसी भी इंसान की इंडिविजुअलिटी के बारे में बात नहीं की गई, यानी इग्नोर किया गया। अब जब ट्रांसफर किया गया प्रॉब्लमेटिक सिंस नॉलेज डज नॉट ट्रांसफर बिटवीन द टास्क, ये तो कहा गया कि प्रॉब्लमेटिक जो होती है वो ट्रांसफर तो की गई, यानी कि ये तो कहा गया कि लर्निंग मिल सकती है एक्टिवली इन वर्क इन सोशल, बट यहाँ ये नहीं बताया गया कि उस टास्क से क्या नॉलेज हासिल की जा सकती है, ट्रांसफर की जाती है। द थ्योरी कैन नॉट अकाउंट फॉर लर्निंग थ्रू एब्स्ट्रैक्शन। उसके बाद ये थ्योरी ने क्या क्लेम किया था? नॉलेज कैन नॉट बी सेपरेट फ्रॉम द कॉन्टेक्स्ट ऑफ इट्स यूज, but this is demonstration that skill practice outside of a school do not generalize to schools. अब उस थ्योरी में ये कहा गया था कि जो नॉलेज है वो सेपरेट नहीं होती कॉन्टेक्स्ट में, यानी वो अपने इस्तेमाल के अंदाज से मुख्तलिफ नहीं होती। बट यहाँ डेमोन्स्ट्रेट नहीं किया गया कि स्किल्स को प्रैक्टिस कैसे किया जा सकता है स्कूल से बाहर। फिर थ्योरी ने कहा कि जी ट्रांसफर इज डिफिकल्ट सिंस नॉलेज डज नॉट ट्रांसफर बिटवीन द टास्क। अब इस थ्योरी में ये भी कहा गया था कि जो ट्रांसफर ऑफ नॉलेज है वो बहुत मुश्किल है, क्योंकि वो अगर हम कहते हैं मुश्किल क्यों है, क्योंकि नॉलेज को टास्क के दरमियान ट्रांसफर नहीं किया जा सकता। अब यहाँ पे ऑब्जेक्शन भी हो गया। जो साइकोलॉजिकल लिटरेचर था ना उसमें कहा यह गया था बोथ सक्सेस एंड फेलियर टू अचीव ट्रांसफर। अब जो साइकोलॉजिकल लिटरेचर होता है ना उसमें कंटेन बोथ सक्सेस एंड फेलियर टू अचीव ट्रांसफर। जब तक हम नॉलेज को ट्रांसफर नहीं करेंगे तो हमें कैसे पता चलेगा कि हम ठीक करेंगे या गलत। उसके बाद थ्योरी ने एक और बात क्लेम की थी कि ट्रेनिंग इन एब्स्ट्रैक्शन इज ऑफ लिटिल यूज। अब इस पे ऑब्जेक्शन क्या हुआ? उसने ये थ्योरी में कहा क्या था जो ट्रेनिंग होती है ना वो उसका बहुत कम इस्तेमाल होता है एब्स्ट्रैक्शन में। ऑब्जेक्शन क्या हुआ? Research in psychology show training is often more effective when nearly independent parts are participated या practiced first before combining them. इसके बाद जी यार हमारे पास एक है क्लेम है जी थ्योरी का कि ट्रेनिंग, फिर वही क्लेम हमारे पास है इन टीम स्पोर्ट्स और ऑर्केस्ट्रास, या हम बात करते हैं मोर टाइम लाइक स्पेंट एन इंडिविजुअल प्रैक्टिस। ये इतना इंपॉर्टेंट कुछ नहीं था। तो ये था जी लेसन नंबर 14-15 की। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो बनाते हैं, मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।